औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर रज़ा चला हूँ अपने डिजिटल चैनल पे। आप सब दोस्तों को बहुत बहुत सलाम। उम्मीद है कि सब साथी मेरे मेरे जाने वाले मेरे भाई बहनें खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज इमरान खान के टाइगर्स ने पूरे मुल्क में जो हंगामा बर्पा कर दिया है, देखने के लायक है माशाल्लाह। क्यों कि पाकिस्तान का कोई ऐसा छोटा बड़ा शहर गली कोचा नहीं था जहाँ पे इमरान खान के चाहने वाले न निकले हों। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये 13 जमायती ग्रुप जो है पीडीएम वाला, आखिर ये इलेक्शन जो चयन कराना चाह रहा था, इलेक्शन नहीं चाह रहा था, तो वजह यही थी असल में कि उनको पता था कि इमरान खान के चाहने वाले बहुत ज़्यादा हैं और वो 70 से 80% तक चले गए हैं। लिहाजा हर जो भी पाकिस्तानी हो या बाहर वाले इदारे जो भी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, रिपोर्ट यही आ रही है 70-80 अबो ऊपर ही आ रही है, कम नहीं हो रही। तो आप देखें, ये जो मोहब्बत है, ये जो खल्क़ खुदा है, ये खल्क़ खुदा जो है ना, ये अल्लाह मियाँ की ज़बान होती है। आप ये समझ लें, ये जो दुआएं हैं माएँ बहनें बच्चों बूढ़ों बड़ों की, ये माशाल्लाह ये इमरान खान के साथ हैं। जो आप क्या समझते हैं इस बंदे को ये नाकाम कर सकते हैं? दोस्तों, कभी नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता। क्यों कि जाहिर है यार, जिसके साथ मुल्क की देखें 25 करोड़ आबादी है अपनी, 25 करोड़ में से आप यकीनन समझ लें कि अब जो यूथ आबादी है, लेडीज हो जेंट्स हो और ख़ास तौर पे यूथ, ये तो इमरान खान से जुड़ी हुई है। इमरान खान के बगैर कोई नाम नहीं सुनना पसंद करता। मेरे बच्चे ने मुझे भी बताया कि बाबा हम बाहर थे तो कि कोई यानी वो KTN चैनल है और दूसरा जियो वाले ये सारे थे, वो अपने शहर में जैसे पता कर दें कि भाई आप किसको वोट देंगे ये वो, तो लोगों ने यानी बड़ी मुश्किल से कोई 7-8 बंदे थे जिन्होंने बोला था कि हम पीपल्स पार्टी को देंगे, और 3-4 बंदे थे नवाज अली के लिए या बोलने वाले या पीडीएम जेडीए के लिए। बाकी 25 बंदों ने बोला कि जी हम पीटीआई वोट देंगे, 25 बंदों ने। तो आखिर उन्होंने फिर उनसे मुंह मोड़ लिया कि उन्होंने वोटर ने बोला कि आप इधर उधर क्या देख रहे हो, हमसे बात करो, क्यों नहीं हमसे अभी पूछ रहे आगे? हम इमरान खान के सिपाही हैं, इमरान खान को वोट देंगे, हमारा खामोश वोट है। हमें कहीं भी आप पूछेंगे, हम आप लोगों को जो आपके हवारी हैं, जो आपके हिमायती हैं, सबको नंगा करेंगे, क्योंकि आप लोगों ने जो ज़्यादतियाँ की हैं वो हम भूलने वाले नहीं। आप लोगों ने जो हमारे घरों की चौधरी का जो तकदस पामाल किया, हमारी औरतों को जो आपने बेशर्मी की हद तक आपने जो हरकतें की, क्या हम वो भूल चुके हैं? असल ये लावा है मेरे भाइयों दोस्तों, असल यही लावा है जो लोगों में अंदर में पड़ रहा था, जो अब जो है बड़ा लावा वो निकल चुका है। वो चिंगारी से लावा बन गया, अब लावे से लावे बन गए हैं। आप समझ रहे होंगे क्या नवाज शरीफ साहब बाहर निकल रहे हैं, एक आधे जलसे में जा भी रहे हैं तो आप तकरीर करने का मूड तो आप समझ रहे हैं, वहां लोगों की रशी जो है वो भी आप देख रहे हैं, कुर्सी नजर आ रही हैं, या आगे वही जो लोग उनके साथ तकरीबन जो इकट्ठे होते हैं साथ खुशावंत टाइप के, वही लोग नजर आ रहे हैं। बाकी कहाँ हल्के के हवा में। आपने देखा कि कभी आपने सुना था कि ख्वाजा आसिफ को भी जूते पड़ेंगे, आपने कभी सुना था कि हमजा शहबाज को भी जूते पड़ेंगे, आपने सुना था एहसन इकबाल जैसे ये कदावर शख्सियात हैं, इनके साथ ये जो आवाम आखिर सलूक कर रही है, तो क्यों? ये इनके अमाल हैं। अब इन अमालों के जरिए क्या ये इलेक्शन जीतेंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। आज जो मनाजर लोगों ने देखे या हमने देखे हैं पीटीआई के, कि जब क्योंकि आज संडे के लिए इमरान खान ने बोला हुआ था, क्योंकि देखो हद यार हो गई है कि बदतमीज देखो जेलर की, कि इमरान खान को बोल रहा है कि खामोश हो जाओ, आप नहीं बोलेंगे। वजह क्या? बदतमीजी की, कि आपने मुझे जो है ऐसी क्यों का कि यानी बोला, आप मेरी बात भी क्यों वो किया, यानी कोई बात ही नहीं। और हद से बढ़ गई ये बातें। अब ये फांसी बासी ये क्या चक्कर है यार? सिर्फ लोगों में मायूस फैलाने के लिए कि उम्र कैद की सजा देंगे। क्या बड़ा डाकू है, बड़ा मुल्क दुश्मन आपने पकड़ा हुआ है? मुल्क दुश्मनों को तो आज आप चाय पिला के अच्छे तरीके से रिसीव करते हैं। यार ये मुल्क का एक अनमोल हीरा है, मुल्क का एक अनमोल लीडर है। आप बहुत सारे लीडर अपने गवा चुके हैं दूसरे मुल्कों के कहने पे, तो आप इस लीडर को नहीं गंवाएं, खुदा के वास्ते नहीं गंवाएं। ये आवाम में इसकी जड़ें मजबूत हैं, और आप ये क्या मजाक नहीं समझे इस चीज को। अगर आपने हाथ लगाया ज्यादा कोई ऐसी बात की,
تو ابھی تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ 80% لوگ ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، لیڈیز، مرد، بچے، بوڑھے، ہر قسم کے. تو اللہ نہ کرے جب کوئی ایسی حرکت کی تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں اس ملک کا کیا حال ہوگا؟ کیا آپ سے سن 71 والا واقعہ ابھی تک آپ نے نہیں بھولے؟ یعنی بھول چکے ہیں، آپ کو یاد نہیں ہے، اس کا مطلب ہے وہ دن یاد کریں. کیا مسئلہ تھا؟ کوئی اتنی بڑی بات بھی نہیں تھی، صرف آپ نے الیکشن منوانے کی کوشش کی اور انہوں نے الیکشن نہیں مانی، جس کی وجہ پہ یہ ملک جدا ہو گیا. اور آج وہ ملک ترقی یافتہ ملک ہے. جس ملک سے جدا ہو گیا، بڑے ملک سے، پاکستان سے، بنگلہ دیش، پاکستان مانگنے پہ گزارا کر رہا ہے، اور وہ جو جدا ہو گیا ہم سے، وہ بنگلہ دیش دوسرے ملکوں کی سپورٹ کر رہا ہے. اب میں اس سے زیادہ اور کیا بولوں؟ آپ سمجھدار ہیں میرے دوستوں ساتھیوں، یہ ہمارے لیے بہت شرم کا مقام ہے، بہت شرم کا مقام ہے کہ جو ملک ہم سے جدا ہو گیا، کیا تھا ان کے لوگوں کے پاس؟ آپ کے پاس ماشاءاللہ بندرگاہیں ہیں، آپ کے پاس تو ملک کا سونا ہے، ہیرا ہے، تیل ہے، آئل ہے، گیس ہے، سب چیزیں آپ کی اپنی ہیں، اللہ نے آپ کو دی ہیں. آپ کے پاس اتنا کوئلہ ہے، آپ ہر چیزیں یہاں پیدا کر سکتے ہیں، پھر بھی آپ پیچھے پیچھے کیوں ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے جو لیڈر ہیں، جو آپ کے حکمران ہیں، وہ صرف اور صرف ڈاکہ ڈال رہے ہیں آپ کے خزانے کے اوپر، آپ کے جو حقوق ہیں ان کے اوپر. وہ تو ویسے ان کا پیٹ نہیں بھر رہا، مگر جو ذخائر ہیں اللہ میاں کی طرف سے، قدرتی وسائل ہیں، وہ بھی ہم سے چھینے جا رہے ہیں. اب حالت یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ ہم اپنا سرکاری گورنمنٹ ملازم کو پے نہیں دے سکتے، تنخواہ نہیں دے سکتے، بڑھا نہیں سکتے. بڑھانا تو اپنی جگہ پہ، مگر ان کو دے ہی نہیں سکتے. 2-3 ماہ ہو چکے ہیں کہ ہم لوگوں کو تنخواہ نہیں دے رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ جو تنخواہ پہ گزارا کرتا ہے ان کے گھر کا کیسے گزارا ہوتا ہے؟ یہ وہی بندہ بتا سکتا ہے آپ کو جس کے اوپر یہ وقت گزر رہا ہے. جب اس کا مہینے کا کچن ختم ہو جاتا ہے اور وہ کچن کے لیے جب وہ لسٹ بناتا ہے، پھر ان کو پتا ہوتا ہے کہ وہ کہاں سے وہ پورائی کرتا ہے گھر کی، بچوں کی فیسیں، ٹیوشن اور اخراجات جیسے گھر کے ہوتے ہیں، بل، بجلی کے، گیس کے. آسمان سے باتیں کر رہے ہیں، 12,000 چھوٹے چھوٹے گھر والوں کا بل آیا ہے. یہ بھی کوئی یار، خدا سے بھی ڈریں. خدا کے پاس آپ نے ایک دن جانا ہے، آپ نے ایک دن عوام کے پاس جواب دہ ہیں. وہ پتہ ہے ہم نے، آپ نے عوام کو کس قدر کہاں تک پہنچا دیا ہے کہ آپ سے عوام پوچھتی ہے تو ان کو نوٹس پہنچ جاتے ہیں FIA کے. آپ نے صحافیوں کے اوپر دیکھیں، اتنے سارے بڑے FIA کے تھرو ان کی زبان بند کرنے کی جو حربے استعمال کر رہے ہیں. کیا یہ اچھے طریقے ہیں؟ ایسے ملک کی ترقی ہوتی ہے؟ یہ جمہوری طریقہ ہوتا ہے ملک کا؟ یہ خدمت ہے ملک کی؟ افسوس کی بات ہے، جس ادارے کے اوپر ہماری آنکھیں ہیں، جس ادارے کے اوپر ہمیں امید ہے کہ یہ ادارہ ہماری ہیلپ کرے گا، یہ ادارہ ہماری مدد کرے گا، وہ ادارہ خود مدد کرنے کے بجائے صحافیوں کو اور جو ملک کے خیر خواہ ہیں حقیقی، صرف روشنائی ڈال رہے ہیں، یعنی باتوں کو اوپن کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں حقیقت لوگوں کو. تو یہ آپ اس لیے ان کی زبان بند کر رہے ہیں، یہ آپ لوگ خدمت کر رہے ہیں. لہٰذا عوام اب جاگ چکی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں عوام کا پارا بہت ہائی ہے، اور انشاءاللہ 8 فروری کو آپ کو پتہ جانا ہے کہ عوام چاہتی کیا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے گی. نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گا. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. میں آخر میں آپ کو یا پہلے یہ ریکویسٹ کرتا رہتا ہوں، یہ آپ کا اپنا چینل ہے، سبسکرائب کریں، لائک کر کے شیئر کریں، دوستوں کو بتائیں، اور جتنا ہو سکے آپ اپنے چینل کا خیال کریے. بہت شکریہ. خدا حافظ.